गुलबर्गा शहर के हगरगा रोड मिलान फंक्शन हॉल के अपोजिट ऑल हकाम वेलफेयर एजुकेशन एंड चैरिटेबल ट्रस्ट के एहतमाम से दारुल निकाह ऑफिस का इफ्तिताह किया गया है। इस ऑफिस के जरिए निकाह नामा, मैरिज सर्टिफिकेट और दूसरे ज़रूरी कानूनी दस्तावेज तैयार किए जाएंगे। इसके अलावा तजदीद निकाह, रुजू, खुला और तलाक से मुताल्लिक मामलात में भी मुफ्ती और उलमाए इकराम की निगरानी में शरई रहनुमाई और काउंसलिंग की सहूलत दस्तियाब रहेगी। इस दारुल निकाह ऑफिस की जिम्मेदारी मौलाना तौसीफ रज़ा मिसबाही, मौलाना सैयद हुसैन रज़वी और दीगर मुफ्ती उलमाए इकराम अंजाम देंगे। इफ्तिताही तकरीब में हज़रत मुफ्ती मोहम्मद ताहिर कादरी मिसबाही, काजी अधोनी डिवीज़न, मौलाना जावेद अख्तर मिसबाही, कांग्रेस यूथ लीडर अजीम शेख, मौलाना मुफ्ती सैयद मुर्तज़ा कादरी मिसबाही अजहरी, वसीम सलीम CEO गुलबर्गा हेडलाइंस, उमर फारूक, मौलाना खदर वली, हाफिज़ मौलाना शफ़ी, जर्नलिस्ट मोहम्मद मुनीफ और दीगर उलमाए इकराम के साथ सियासी और गैर सियासी शख्सियात भी मौजूद रहीं। इस मौके पर तमाम हाज़रीन ने ख़ास तौर पर हगारगा क्रॉस और उसके आसपास रहने वाली आवाम से गुजारिश की कि अगर किसी को निकाह, तजदीद निकाह, खुला, तलाक या शादी से मुताल्लिक़ किसी भी मसले पर शरई मशवरा और काउंसलिंग की ज़रूरत हो तो वह दारुल निकाह ऑफिस से रब्ता करके इस सहूलत का फ़ायदा उठा सकते हैं। मज़ीद तफसीलात के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए और स्क्रीन पर दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉन्टैक्ट कर मालूमात हासिल कर सकते हैं। मैं दारुल निकाह काउंसलिंग सेंटर के अहम ज़िम्मेदार सैयद मौलाना ग़ुलाम हुसैन साहब और सैयद मौलाना तौसीफ अहमद मिसबाही साहब को मुबारकबादी देता हूँ कि आज 1 अगस्त 2026 को हागरगा रोड पर जिस ऑफिस का इफ्तिताही प्रोग्राम मुनक़िद किया, जिसमें निकाह, तलाक, खुला से मुतालिक काउंसलिंग, खुसूसन तिजारत के मसाइल की रहनुमाई, मीरास की रहनुमाई और शरई और क़ानूनी रहनुमाई दोनों हैसियत से मुसलमानों की रहनुमाई करने के लिए और उनमें सुलह मुसालहत करने के लिए एक इदारा कायम किया, एक ऑफिस बनाई, जिसमें गुलबर्गा शरीफ के 2 अज़ीम अज़हरी उलमाए इकराम की खिदमत से इस्तिफ़ादा भी किया। इसमें ख़ासकर जिस चीज़ को मलहूज़ ख़ातिर रखा गया है उसमें यह है कि मुसलमानों में निकाह, तलाक, खुला से मुताल्लिक बढ़ती हुई बेरहा रवी की एक सही रहनुमाई जो शरई हो और क़ानूनी हो, और मुसलमान कोर्ट कचहरी के बिला वजह के मामलात से बचने की कोशिश करें और आपस में अपने मामलात को खुद ही तय करें। हमेशा इस मामलात के तय करने के लिए एक तीसरे सालिस की ज़रूरत पड़ती है। जिस तरह से कुरान पाक में अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि वइन शिक़ाक़ बैनिहुमा फ़बाअथू हकमम मिन अहलिही व हकमम मिन अहलिहा। आज के पुरफ़ितन दौर में बड़ा मुश्किल काम है किसी इंसान को शरई रहनुमाई की तरफ लाना। लोग इतने खुदगर्ज़ हो चुके हैं कि अपने ही तौर पर फ़ैसले पहले ही से तय करते हैं और बाद में ये जज करने की कोशिश करते हैं कि मुफ्ती साहब किस रुख जाते हैं। ऐसे दौर में ज़हनी कशमकश और इतनी बड़ी ज़िम्मेदारी उठाना कि इनकी शरई रहनुमाई करें, उम्मीद है अल्लाह से कि हुस्न नीयत के मुताबिक इन्हें अमल की तौफीक भी अता फ़रमाए, कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब मुआशरे में बुरी चीज़ें आम होने लग जाए और अच्छी चीज़ें कतरा कर बाहर जाने लगें तो बुराई और आम हो जाती है। अच्छाई के लिए भी ऑप्शन हो, उनके लिए मरकज़ हो, कुछ इदारे हों। गुलबर्गा में काउंसलिंग के कई इदारे, कई ऑफिसर्स चल रहे हैं और हर कोई अपनी बिसात के मुताबिक काम कर रहा है। ऐसे माहौल में जहाँ दिन ब दिन हमारे यहाँ इख्तलाफात व इंतशारात, घरेलू आइली मसाइल पैदा हो रहे हैं, अगर उलमा इसकी शरई रहनुमाई करते हैं तो आज के दौर की एक बहुत बड़ी मुसलमानों की नुकसानात को बचाने का एक अहम ज़रिया होगा। मैं इस मौके पर जो दारुल निकाह के ज़िम्मेदारान हैं उनको मुबारकबादी पेश करता हूँ, दुआ भी करता हूँ कि अल्लाह इस काउंसलिंग सेंटर को जहाँ तिजारत, मीरास, जायदाद और निकाह, खुला, तलाक के शरई रहनुमाई करने का मौका भी दे और जो शरई रहनुमाई हो अल्लाह उसको कबूल भी फरमाए और मुसलमानों में अपने मामलात को खुद ही अपने हाथ में लेकर सुलह करने की तौफीक अता फरमाए। एक पूरे उलमा की टीम, एक पूरा एक बाज़ाब्ता एक पैनल यहाँ पे जो बनाया गया है, ये देख कर के बहुत खुशी हुई। ये अमल यकीनन लायक तहसीन और काबिल तक़लीद अमल है कि हर शहर के अंदर इस तरह का एक मरकज़, एक सेंटर, उलमा का मुत्तहिदा एक सेंटर ऐसा होना चाहिए जहाँ पर हर आने वाला, हर कोई
عوام الناس میں سے ہر فرد جہاں سے رہنمائی حاصل کر سکے۔ تو بہرحال یہ دارالنکاح ایک مرکز شہر گلبرگہ میں قائم ہوا ہے۔ میں ان تمام ہمارے علماء کرام کو، یہاں کے ذمہ داران کو مبارکباد دیتا ہوں کہ یہ اقدام جو آپ حضرات نے کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور اس میں بے پناہ برکتیں اور ترقی عطا فرمائے۔ اور عوام الناس سے یہ گزارش ہے کہ یہاں پر آ کر ان علماء کرام کے روبرو ہو کر ان سے رابطہ قائم کر کے اپنے معاملات کو شریعت کے روشنی میں شرعاً، عرفاً اور قانونی اعتبار سے مضبوطی کے ساتھ اپنے معاملات کو حل کرنے اور کرانے کی آپ حضرات کوشش کریے۔ آج بڑی خوشی اور مسرت مجھے آپ لوگوں کے درمیان یہ بات رکھنے میں ہو رہی ہے، جو کہ ہاگرگاہ روڈ پہ ملن فنکشن ہال کے اپوزٹ عامر کمپلیکس میں ایک آفس کی افتتاح آج عمل میں آئی ہے۔ تمام علماء اکرام، مفتی اکرام کی نگرانی میں اس آفس کو آج انوگریشن کیا گیا ہے۔ دارالنکاح اور کونسلنگ آفس یہاں پہ انوگریشن ہوئی ہے۔ اس آفس میں کونسلنگ کرنے کے لیے، نکاح پڑھانے کے لیے مفتی سید مرتضیٰ قادری ازہری صاحب یہاں پر موجود رہیں گے، مفتی خلیل ازہری صاحب یہاں پر ہوں گے، اور مولانا سید حسین رضوی صاحب ہوں گے، اور مولانا توصیف مصباحی صاحب ہوں گے، اور ان کے ساتھ 12-15 علماء اکرام کی، مفتی اکرام کی پوری ٹیم رہے گی۔ خاص طور پہ کونسلنگ، آج ہم دیکھتے ہیں چھوٹی سے چھوٹی بات پہ ہماری بہنیں ناراض ہوتی ہیں، ان کی ساس میں، دیورانی میں آئے دن ہم دیکھ رہے ہیں مسئلے، اور یہ مسئلے ایریا کے راؤڈیز، گنڈوز کے پاس جا کر یہ مسئلے حل ہوتے ہوئے ہمیں نظر آتے ہیں، جبکہ ان کو دین کا الف بھی معلوم نہیں ہوتا۔ یہاں پہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں، یعنی کہ میں اگر ریفر کر کے کسی کو بھیجوں گا تو یہ یہاں نہیں دیکھا جائے گا کہ عظیم کی طرف سے آئے ہیں، یا آپ ریفر کر کے بھیجیں گے تو نہیں دیکھا جائے گا۔ اللہ کے قرآن اور حدیث کی روشنی میں ان کو کونسلنگ کی جائے گی۔ کوشش یہ کریں گے کہ ان کو جتنا ہو سکے ان کے جو درمیان جو غلط فہمیاں، شیطانی وسوسے جو ان کے اندر آئے ہیں، اس کو دور کرا کر انہیں ملانے کا کام کیا جائے گا۔ اور بہت سارے جیسے کہ پراپرٹیز کے بھی مسئلے ہیں، جو بھی قرآن اور حدیث کے روشنی میں جس طریقے سے حل کرنا چاہیے، اللہ رب العزت کا جو فرمان ہے اس طریقے سے آپ کے تمام کے مسئلے یہاں پر حل کیے جائیں گے۔ میں پھر ایک بار تمام گلبرگہ کے عوام سے گزارش کرتا ہوں کہ ایسے علماء اکرام کو، ایسے مولاناؤں کو آپ سپورٹ کیجئے، آپ لوگ یہاں پر آ کر جو ہے نا اپنے تمام مسئلوں کا حل کیجئے، اور اس میں خیر ہوگی۔ جہاں پہ اللہ کے نام سے شروع ہوگا اس میں خیر ہوگی۔ میں پھر ایک بار تمام آپ لوگوں کے اس کام کو دل کی عمیق گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور اللہ رب العزت سے دعا گو کہ اللہ آپ کے اس نیک کام کو اپنے بارگاہ میں قبول کرے۔ شکریہ، جزاک اللہ خیر۔ بڑی خوشی کی بات ہے، آج گلبرگہ شہر کے ہاگرگاہ روڈ ملن فنکشن ہال کے بالکل اپوزٹ دارالنکاح کے نام سے ایک آفس اوپن ہوئی ہے۔ جس طرح سے نہ صرف گلبرگہ بلکہ پورے کلیان کرناٹک ہچ کے ریجن میں ایک جو مسائل کھڑے ہو رہے تھے نکاح، کھلا اور طلاق کو لے کر، حضرات آفس کا جو کنٹروورسی چل رہی تھی، اس میں جو سرکولر آیا تھا وقف بورڈ کے ذریعے، اس کے بعد سے یہ سلسلہ پورے کرناٹکا کے ساتھ ساتھ کلیان کرناٹک ہچ کے ریجن میں بھی شروع ہوا ہے کہ علماء اکرام کے ذریعے، مساجد کے ذریعے بھی نکاح، کھلا، طلاق کے جو بھی کام ہیں وہ کیے جائیں گے۔ تو پچھلے 3 سالوں میں شہر کے مختلف علاقوں میں جس طرح سے حضرات آفس اوپن ہوئے ہیں، تو اسی کے سلسلے میں آج یہاں پر ہاگرگاہ روڈ پہ ایک دارالنکاح کے نام سے تمام مفتی اور علماء اکرام کی موجودگی میں، ذمہ داران کی موجودگی میں ایک آفس اوپن کی گئی ہے۔ ہاگرگاہ روڈ اور آس پاس کے جتنے بھی علاقے کے لوگ ہیں، اگر آپ کے گھر میں نکاح ہو یا کھلا اور طلاق کے کوئی بھی مسائل آ رہے ہیں، تو خاص کر اس کے لیے کونسلنگ کے لیے یہاں پر علماء اکرام کی نگرانی میں، قرآن اور حدیث کی روشنی میں آپ کے جو بھی کونسلنگ کی ضرورت ہے، یا بیوی کو ہو یا شوہر کو ہو، ان کے گھر والوں کو ہو، تو آپ محلے کے دوسرے افراد کے پاس جانے کے بجائے یہاں پر آئیں گے تو قرآن اور حدیث کی روشنی میں صحیح فیصلے یہاں پر کرنے کی امید دیکھی جا رہی ہے۔ تو میں آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ جو بھی آپ کے مسائل ہیں گھر سے جڑے ہوئے، خاص کر اس آفس کو رجوع ہوں، اور اس کے علاوہ بھی آپ کے لیے MS کے مل، درگاہ ایریا اور ایسے کئی علاقوں میں اس طرح کے آفس اوپن ہو چکے ہیں، اور اس کے علاوہ مساجد کے ذریعے بھی آپ علماء اکرام سے رجوع ہو سکتے ہیں۔ تو پھر ایک بار میں تمام مفتی اور علماء اکرام جتنے بھی لوگ مل کر اس آفس کو اوپن کرے ہیں ان کو مبارکباد دیتا ہوں، اور شہر کے عوام سے گزارش کرتا ہوں کہ ضرور بضرور یہاں پر شرکت کر کے اپنے مسائل کو حل کر لیجیے۔ آج بہت خوشی اس بات کی محسوس ہو رہی ہے کہ دارالنکاح کا ایک اور آفس یہاں پر ملن فنکشن ہال کے قریب میں جو ہے نا اوپن کیا گیا، اپولو میڈیکل کے بغل میں۔ تو لہٰذا یہ خوشی کی بات اس لیے بھی ہے کہ یہاں شہریان گلبرگہ کے لیے کافی نکاح اور خاص کر کونسلنگ کو لے کر جو ہے نا مسئلے مسائل پیدا ہو رہے تھے۔ لہٰذا میری یہ علماء دین سے گزارش ہے، بہت خوشی کی بات یہ ہے کہ اس میں مفتیان اکرام بہت زیادہ ہیں، علماء دین زیادہ ہیں۔ جتنے بھی آفس گلبرگہ میں ابھی کھلے ہیں
उलमाए दीनी हैं, मैं उन लोगों से गुजारिश करता हूं कि जो भी काउंसलिंग के लिए आपके पास आएँ, अल्लाह के वास्ते आप जो है ना शरीयत के एतबार से जो है ना फ़ैसला करें, ताकि जो है ना मियाँ बीवी को मिलाने में, जोड़ने में जो है ना आप लोग एक अहम रोल अदा करें। लिहाजा मेरी गुलबर्गा के शहरियान या अतराफ़ के जो भी हमारे इलाके हैं, उनसे गुजारिश है कि आपके लिए एक नई ऑफ़िस की यहाँ ओपनिंग हुई है। आप जो है ना इस ऑफ़िस आकर निकाह के ताल्लुक़ से और ख़ासकर काउंसलिंग सेंटर के ताल्लुक़ से जो है ना मुफ्तियान के दरमियान यहाँ पर काउंसलिंग होगी। आप अपने मसाइल को लाकर यहाँ पर रख सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। शहर गुलबर्गा में काजी ऑफिस का इफ्तिताह अमल में आया। आपको बताता चलूं कि ये मुकम्मल उलमाए कराम, मुफ्तियान कराम और उकला के निगरानी में खुला हो या तलाक हो या निकाह हो या इस किस्म के जो भी मामलात होंगे, मसाइल होंगे, हल किए जाएंगे। लिहाजा मैं तमाम शहरियान गुलबर्गा के लिए और इसमें जो भी जिस तरह से भी दामे दरमे कदमे सुख ने साथ दिया, ताउन किया, ख़ास तौर पर ग्रामी कद्र आली जनाब मौलाना सैयद हुसैन रज़वी साहब की निगरानी में और बल्कि उलमाए कराम और मुफ्तियान कराम की निगरानी में ये मुकम्मल काम को अंजाम दिया गया है। मैं मुबारकबाद देता हूँ उन तमाम लोगों को जिन्होंने इस काम को पाए तकमील तक पहुँचाया। आज के माहौल के हिसाब से हर फैमिली में शादी होने के बाद कंफ्यूज और एक दूसरे को नाइत्तेफाकी होती है। इसके लिए भी ये बेहतरीन काउंसलिंग का इंतज़ाम भी है। जो भी मसाइल हल होने के शरीयत के हिसाब से हल करेंगे। और आज के दौर पे उधर खाली तो नॉलेज नहीं, लोगों के पास जाके अपने अपने प्रॉब्लम्स बढ़ा लेते हैं। यहाँ पे तो प्रॉब्लम्स यहाँ सुन्नत के तरीके से, शरीयत के तरीके से इंशाल्लाह हल कर जाएंगे और तमाम फैमिली को जोड़ने की कोशिश करेंगे एक दूसरे में। और जितने भी हो सके हम तमाम कौम से यहाँ पे आके निकाह के रजिस्ट्रेशन कराइए और निकाह यहाँ उलमा कराम से ये दारुल निकाह से राब्ता हो जाइए।